Patience is the tear which, even if it is the size of the eyelid, does not fail from the eyes. रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा रब बड़ा हयादार सखी दाता है। जब बंदा उस रब के सामने दस्ते सवाल दराज करता है तो उसे इंसान को खाली लौटाते हुए हया आती है। हम ज़रूर तुम्हें अच्छे और बुरे हालात से आजमाएंगे। सब्र होता नहीं है, सब्र किया जाता है, और सब्र यही होता है कि अपने अंदर मचलते हर तूफ़ान को खुद में थाम के इसके ख़त्म होने का इंतज़ार करना, अपनी शिद्दतों को खुद में इस तरह कैद कर लेना कि मामला सिर्फ अल्लाह का रह जाए। ये भी हो सकता है कि रब्बुल आलमीन आपकी ख्वाहिश के साथ आपको कुछ और भी बहुत कुछ अता करना चाहता हो, इसीलिए सब्र करवा रहा हो। मांगा है जो तुमने, इस पर सब्र रखो, फिर देखना तुम्हें वही मिलता नजर आएगा। वो जो मौजज़ा कल होना है तुम उसके लिए सब्र आज कर लो, और फिर सब्र करने वालों के तो सभी मुकदमे अल्लाह खुद लड़ता है। कोई हाथ से तो छीन सकता है मगर नसीब से नहीं। सब्र रखो, बेशक अल्लाह तुम्हें वहाँ से अता करेगा जहाँ से तुम सोच भी नहीं सकते। और सब्र तो अल्लाह पर यकीन की आखिरी हद है। हर वो चीज़ जिसके लिए तुमने सब्र किया वो तुम्हारे नसीब में ही आएगी। सब्र ऐसे करो जैसे रोज़ा रख लिया, इस यकीन के साथ कि मगरिब की अज़ान होनी है। जो ताख़ीर रब की तरफ से हो वो हमेशा खैर लाती है। हर साबिर के हिस्से में बशारत आती है, और उस बशारत से ज़रा देर पहले शैतान अंधेरा बढ़ा देता है। ये काम वो हर उस मोमिन के साथ करता है जो अपनी आजमाइश में साबिर रहा हो। जब दुख शिद्दत इख्तियार कर जाए तो बोलने की गलती मत करना। ये तो सब्र के लम्हात होते हैं, वो लम्हे जब अल्लाह आपके साथ होता है, और वो जब साथ हो जाता है तो इंसान को फर्श से अर्श तक पहुंचा देता है। हज़रत अली ने फरमाया, सब्र से गुज़ार कर अल्लाह तुम्हारे यकीन का इम्तिहान लेता है। वो तुम्हें सज़ा नहीं देता, वो तो बस तुम्हें करीब लाने के लिए आज़माता है। सफ़ा और मरवा दरअसल एक औरत के सब्र की निशानी हैं। जब आपको बेकसूर तपते हुए सहरा में छोड़ दिया जाए और आप इस तवक्कल पर के अल्लाह ज़ाया नहीं करेगा, सब्र करें तो फिर ज़मज़म के चश्मे फूटते हैं। सब्र की एक बात बहुत अच्छी है, जब आ जाता है तो किसी चीज़ की तलब नहीं रहती। अल्लाह ने बड़े प्यार से उन लोगों का नसीब लिखा होता है जिन्हें तोड़कर खुद से जोड़ता है। किसी मसलहत के तहत या तो उनसे कोई मनपसंद चीज़ ले ली जाती है या फिर अल्लाह दूर कर देता है कुछ रिश्तों को, लोगों को, या ख़त्म कर देता है कुछ जज्बातों को। क्योंकि जब अल्लाह किसी दिल को तोड़कर खुद से जोड़ता है तो दुनिया की मोहब्बत उस इंसान के दिल से निकाल देता है। फिर पता है उस दिल में क्या रह जाता है? फ़कत अल्लाह की मोहब्बत। कुछ दिन सब्र के होते हैं, सरासर सब्र के, खामोश रहने के, दरगुजर करने के, अकेले रहने के।
کنارہ کرنے کے، صحیح ہونے کے باوجود غلطی تسلیم کرنے کے۔ کچھ باتوں کے فیصلے اللہ کے حوالے کیے جاتے ہیں، فیصلے کے نتیجے کا انتظار کیے بغیر۔ صبر جب محال ہو تب ہی اجر عظیم ملا کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، صبر کرنے کا صلہ اللہ تعالیٰ تمہیں معجزوں کی صورت میں دیتا ہے۔ تم وہ کرو جو اللہ چاہتا ہے، پھر وہ ہوگا جو تم چاہو گے۔ تم ہر دکھ کو، درد کو ہنس کے سہو اور وہ تمہیں صلہ نہ دے، ایسا تو ممکن ہی نہیں۔ معجزے ہوتے ہیں، دعائیں سن لی جاتی ہیں، زخم بھر دیے جاتے ہیں، کن فرما دیا جاتا ہے۔ بات تو صرف ایمان، توکل، صبر کی ہوتی ہے۔ ہر تکلیف اذیت نہیں ہوتی، کچھ تکلیفیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو ہمیں صابر بناتی ہیں، اور صبر کرنے والے اللہ پاک کے پسندیدہ ہوتے ہیں۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے جب اللہ نے مجھ سے پوچھا، کیا میں تمہارا رب نہیں؟ میں نے کہا، بے شک آپ ہی ہیں۔ اس پر اللہ نے بڑے لاڈ سے کہا، تو پھر کدھر جا رہے ہو مجھے چھوڑ کر؟ کیا کوئی انسان تمہیں مجھ سے زیادہ محبت دے سکتا ہے؟ کیا دنیا مجھ سے زیادہ تمہیں نوازتی ہے؟ کیا دیکھتے نہیں جو فرشتے تمہارے کیے ہوئے گناہ میرے پاس لاتے ہیں، تو میں صبح انہی کے ہاتھوں تمہارا رزق بھیج دیتا ہوں۔ دعائیں تب اثر کرتی ہیں جب انہیں صبر کی مہر لگا دی جائے، اور صبر یہ نہیں کہ اللہ پاک سے مانگنا چھوڑ دو، بلکہ صبر تو یہ ہے کہ لوگوں سے کہنا چھوڑ دو۔ دعائیں وقت لیتی ہیں، لیکن وہ قبولیت سے پہلے تمہارا صبر آزماتی ہیں۔ صبر میں شکوہ نہیں ہوتا، بس خاموشی ہوتی ہے، اور اس خاموشی کا شور صرف اللہ ہی سنتا ہے، اور اللہ فرماتا ہے، یہ سختی بس کچھ ہی وقت کی بات ہے، صبر کر لو، میں صبر کرنے والوں کو ان کے گمان سے بڑھ کر عطا کرتا ہوں۔ جن کا دل ٹوٹ جائے اور وہ صبر کر لیں تو یقین کرو ان کا بدلہ اللہ لیتا ہے، کیونکہ اللہ بہتر انصاف کرنے والا ہے۔ صبر سے کام لینا سیکھو، اللہ نے ہر تکلیف کے بعد راحت رکھی ہے، اور بے شک تمہارے صبر کے بعد اللہ تمہیں تمہاری چاہت سے نوازے گا۔ صبر کریں، اگر آزمانے والا اللہ ہے تو آزمائش سے نکالنے والا بھی ہمارا اللہ ہے۔ صبر اور انتظار سے سب کچھ ملتا ہے، بے صبرے سب گنوا دیتے ہیں۔ کچھ چیزیں مقدر اور حقیقت دونوں میں نہیں ہوتی، لیکن اللہ پر یقین اور توکل رکھنے سے سب کچھ ہو جاتا ہے، جس کا گمان بھی نہیں کیا ہوتا۔ اللہ پاک فرماتا ہے کہ تم صبر کی انتہا کر دو، میں معجزوں کی انتہا کر دوں گا۔ پوچھا گیا، صبر کسے کہتے ہیں؟ جواب ملا، جب تمہاری آنکھیں آنسوؤں سے نم ہوں مگر تمہاری زبان پر شکوہ نہ ہو، اور دل اس بات کی گواہی دے رہا ہو کہ اللہ جو کرتا ہے بہتر ہی کرتا ہے۔ سب سے بہترین صبر وہ ہے جو تم نے اللہ کی رضا کے لیے کیا۔ صبر کی دو صورتیں ہیں، ایک جو ناپسند ہو اس کو برداشت کرنا، اور دوسری جو پسند ہو اس کا انتظار کرنا۔ Remember, beautiful things always hidden by hardships.
Like, comment, share and subscribe my channel.